हाय व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। कहिए कैसे मिजाज हैं। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। और आज एक बड़ी मज़े की वीडियो लेकर आई हूँ जिसको मर्द और औरत दोनों यकसा तौर पर दिलचस्पी से सुनेंगे। वो टॉपिक ही ऐसा है। वो टॉपिक ये है कि अल्लाह ताला ने बहुत सारे रिश्ते बनाए। माँ बाप का रिश्ता बनाया, बहन भाई का बनाया, मामू भांजी का बनाया, चचा भतीजे भतीजियों का बनाया, दादी नानी, ये सब रिश्ते बनाए। ये रिश्ते अल्लाह की तरफ से बनते हैं। और इस रिश्ते को बनाने के लिए एक रिश्ता होता है जिसे कहते हैं रिश्ताए इज़्दवाज में बंध जाना। ये एक ऐसा बंधन है, उससे आगे फिर बहुत सारे रिश्ते क्रिएट होते चले जाते हैं, पैदा होते चले जाते हैं। लेकिन मियाँ बीवी के रिश्ते में एक बात है कि इसमें कहते हैं ना कि निभाने के लिए क्या चाहिए। किसी सियाने बंदे ने, समझदार ने कहा कि टॉलरेंस, टॉलरेंस और टॉलरेंस। लेकिन अगर टॉलरेंस मर्द ही करता चला जा रहा है मियाँ बीवी के रिश्ते में और औरत सर पे सवार होती जा रही है, इट इज़ नॉट फेयर। और अगर औरत ही बर्दाश्त करी जा रही है और मर्द उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए तशद्दुद तक की हद तक, मारपीट तक आ जाता है, दिस इज़ ऑल्सो अनफेयर। तो बात यह है कि दोनों को बैलेंस कैसे किया जाए। इसमें ना तो अरेंज मैरिज की बात है, ना लव मैरिज का कोई प्रॉब्लम है। इसमें सिर्फ किस्मत की बात है और दोनों की केमिस्ट्री, दोनों की अंडरस्टैंडिंग की बात है। हमारी फिल्म इंडस्ट्री हो या मुआशरे में दूसरे लोग, इंतहाई पढ़े लिखे लोग, इंतहाई जाहिल लोग, बाज़ औक़ात ऐसा होता है पढ़े लिखे लोग आपस में उनकी नहीं बन पाती, किसी मौजू पे, किसी बात पे सेपरेशन हो जाती है, नई नई शादी की सेपरेशन हो जाती है, जो दोनों पेरेंट्स और दोनों फैमिलीज़ के लिए बहुत ही पेनफुल और बड़ी स्ट्रेसफुल होती है। और कभी ऐसा होता है कि किसी दूसरे मुल्क से कोई लड़की है, किसी दूसरे मुल्क का लड़का है, दोनों एक शादी के बंधन में बनते हैं और सारी ज़िंदगी गुजार देते हैं। हमारे यहाँ भी एक ऐसा बंधन था कि एक हमारे डायरेक्टर थे इकबाल कश्मीरी, उन्होंने एक नेपाल की खातून से, उन्होंने इकबाल कश्मीरी से शादी की और सारी ज़िंदगी इकट्ठे गुजार दी, 20, 25 या 30 साल। हालांकि वो इतना लैंग्वेज नहीं, एक दूसरे की बात को नहीं समझते थे, लेकिन कैसी अंडरस्टैंडिंग थी, कैसी तारें जुड़ गई थी कि दोनों में बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग हुई। जब ये अंडरस्टैंडिंग नहीं होती तो ज़्यादातर औरत तशद्दुद का शिकार होती है, जिसे डोमेस्टिक वायलेंस कहते हैं, यानी मर्द औरत को मारना शुरू कर देता है। दिस इज़ नॉट फेयर। हमारी मतलब बाहर तो ऐसे तशद्दुद होते ही हैं, हमारी फिल्म इंडस्ट्री में भी ऐसा हुआ है कि हमारी बहुत ही रिनॉन्ड आर्टिस्ट, बड़ी ही सबकी फेवरेट, सबकी लाडली, सबकी प्यारी, मैं खुद उसे बहुत लाइक करती हूँ, नरगिस भी तशद्दुद का शिकार हुई है, वायलेंस का शिकार हुई है। बड़े सब्र से उसने आई डोंट नो दोबारा सुलह कर ली है या क्या हुआ है, बहरहाल काफ़ी उनका केस ख़तरनाक हद तक ख़राब हो गया था। अब इन्हीं दिनों की बात है कि हमारी बहुत अच्छी सिंगर, ऐसी सिंगर जिसके वाकई मैं खुद भी फ़ैन हूँ, और कौन है जो उसका फ़ैन नहीं, वो है नसीबो लाल। नसीबो लाल एक मतलब गरीब सी फैमिली से बिलोंग करती हुई, ऐसी आवाज़ उसकी, इतनी खूबसूरत गायकी, इतना गले में सोज, दर्द, सब कुछ। और सबसे बढ़ के ये बात है कि वो लोग, उनकी जो फैमिली है, उनका जो कबीला है, उसमें वो बाहर शादी नहीं करते, अपनी फैमिली में करते हैं। चाहे जैसा भी हो, जोड़ का हो ना हो, वो आउट ऑफ फैमिली शादी नहीं करते। तो नसीबो ने भी आउट ऑफ फैमिली शादी नहीं की, अपनी बरादरी के किसी लड़के से, कज़न से, या मतलब जो भी उनकी कम्युनिटी का बंदा था उससे शादी की, और शादी को भी 16 साल हो गए हैं। तो हमने सुना है कि नसीबो जी को वो घर आया है, उसने कोई बात की है, उसने आगे से क्या जवाब दिया है, तो शौहर साहब ने ईंट उठा के उसके चेहरे पे मारी और वो उसका चेहरा ज़ख्मी हो गया। इन रिएक्शन उसने भी किया कि जाकर पुलिस में पर्चा दर्ज करवा दिया, रिपोर्ट करवा दी।
اور دونوں میں انتہائی لڑائی ہوئی اور پولیس نے بھی کہا کہ آپ جو کہتے ہیں کہ کرتے ہیں. پھر وہ گئی، عورت تھی، اپنی فیملی توڑنا نہیں چاہتی تھی. اس نے جا کر کہا کہ کوئی بات نہیں، ہماری جو ہے نا اب صلح ہو گئی ہے. دیکھیں، عورت تو چاہے گی ہمیشہ کہ گھر نہ اجڑے. گھر اجڑنے سے بہت کچھ اجڑ جاتا ہے اور انسان اپنی پہلی لائف میں بڑی مشکل سے واپس آتا ہے. کسی قبیلے کا ہو، کسی ملک کا ہو، کسی کمیونٹی کا ہو، بہت مشکل ہوتا ہے. گھر اس کا بریک ہو جائے تو اس کو پھر مینیج کرنا یا اس کو دوبارہ ری بلڈ کرنا. نصیب و سب کی فیوریٹ ہے، کیا کیا گانے ہیں اس کے ایویں روسیاں نہ کر میری جان سجنا. جی، میڈم نور جہاں کی آواز کے بعد فلموں کے لیے یہ بہت پاورفل آواز ثابت ہوئی. بہت سارے گیت، ایک ہے کہ جدو عشقے دا ول سانو آیا سجن پردیسی ہو گیا، بکر دے وچوں پیندی ہے برسات وے نہ جاویں اج رات وے. یہ سارے گانے اتنے خوبصورت، سٹیج کے لیے، فلم کے لیے، اور لائیو شو بھی وہ کرتی رہی. شی از ارننگ اے لاٹ آف منی اور فیملی کو بڑا سپورٹ کرتی ہے. یہاں کوئی بھی کام کرنے والی عورت ہو وہ تشدد کا شکار ضرور ہوتی ہے. مطلب یہ ہے کہ کوئی عورتوں کو کچھ گلے بھی ہوتے ہیں. میری کام کرنے والی اکثر آتی ہیں تو کہتی ہیں، میں کہتی ہوں کی گل ہے، کیوں پریشان ہے؟ باجی بس میرا بندہ میرے نال صحیح نہیں. میں کہا کیوں نہیں صحیح؟ باجی مینوں تنگ کردا ہے، مینوں ناراض ہوندا ہے، ماردا بھی ہے. میں کہ کیوں؟ تو میں نے کہا تیرے کنے بچے نے؟ باجی بس 9 بچے نے، پر مینوں سچا پیار نہیں ملیا. میں کہا جے تینوں سچا پیار نہیں ملیا، تیرے 9 بچے نے، 14 بچے کر لے پھر تینوں سچا پیار ملے گا. پھر باقی یہ لوگ کہتے ہیں اوئے تو بیوی دے تھلے لگے ہیں، کی گل ہے؟ کہنا نہیں سر، بیوی دے تھلے نہیں میں لگیا، میری انڈرسٹینڈنگ ہے. اس کو انڈرسٹینڈنگ کا نام دیتے ہیں. تو بیوی کے نیچے لگ جانا یا بیوی کا ہاتھ بٹانا یا بیوی کے ساتھ کام کرنا کوئی بری بات نہیں، یہ سنت بھی ہے. تو کاش اس رشتے میں ایک ایسی مضبوطی رہے، کیونکہ میاں بیوی تو الگ ہوتے ہیں، بچوں کا فیوچر تباہ ہو جاتا ہے. ماں باپ کی لڑائی دے کر بچے بھی بڑے سخت ذہنی کوفت کا شکار ہوتے ہیں. تو میری دعا ہے کہ جو میاں بیوی آپس میں لڑتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو سکون دے اور محبت دے، کیونکہ محبت سے بڑھ کے کوئی دنیا کی چیز ایسی نہیں جو ایک دوسرے کو، رشتوں کو اکٹھا کرے، رشتوں کو اکٹھا رکھے. ہماری ایک بڑی پیاری کمپیئر تھی عائشہ جہاں زیب، وہ بھی تشدد کا شکار ہوئی. میں ان کے لیے بھی دعا گو ہوں، بڑی پیاری ہے، بڑی اچھی ہیں. بس پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے، نظر لگ جاتی ہے یا کیا ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ یہ جو گھریلو تشدد ہے عورتوں کو بھی بچائے، اور مرد بھی اس کا شکار ہوتے ہیں. میں بیلنس بات کروں گی تو بہت اچھا ہوتا ہے کہ میاں بیوی بچے جا رہے ہیں، ہنسی خوشی رہ رہے ہیں، بچوں کی اچھی تربیت ہوتی ہے، اور یہ بھی حقوق العباد ہے اور یہ بھی انتہائی ضروری ہے. تو جو میاں بیوی لڑتے ہیں انہیں سوچنا چاہیے کہ صلح کر لینا، جھک جانا ضروری ہے یا اذیت سہنا ضروری ہے، بچوں کو اپسیٹ کرنا ضروری ہے. کاش اس پیٹرن پہ چل کے اپنی زندگی کی راہوں کا تعین کریں. اور اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا، حضور پاک کا بھی فرمان ہے کہ شوہر جو ہوتا ہے وہ مجازی خدا ہوتا ہے. اگر اللہ کے بعد کسی کو سجدہ کرنا ہوتا تو وہ شوہر ہی ہوتا. تو شوہروں کو بھی چاہیے کہ مطلب اتنا درجہ دیا ہے جہاں مرد کو خدا نے عورتوں کو بھی اس کے پیروں کے تلے جنت رکھی ہے. تو لہذا تمام جوڑوں سے، نئے ہیں، پرانے ہیں، یا ابھی شادی ہوئی ہے یا شادی کے کچھ سال ہو گئے، تو کائنڈلی محبت سے رہیے. محبت سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں. ٹھیک ہے؟ امید ہے جو بھی مجھے اچھا کمنٹ دے گا اس کے بارے میں تو میں کوشش کروں گی کہ میں اس چیز کو میں سمجھوں گی کہ میں نے کچھ یو میڈ مائی ڈے. کیونکہ لڑائی جھگڑا اچھی چیز تو نہیں ہے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور محبت سے رہیے، پیار سے رہیے، اور اپنے بچوں کی، اپنی زندگی کو سکون سے گزاریں. یہ اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ ہے. اپنی میزبانی شو کو اجازت دیجیے. سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو. اوکے، ٹیک کیئر. اللہ حافظ.